बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आन ज़ुहरी काला अख़बरनी उर्वा अन्ना आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कालत दखल रहतुम मिनल यहूद अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ालू अस्सामु अलैक फ़फ़हिमतुहा फ़क़ुल्त अलैकुमुस्साम वल्लाना फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महलन या आयशा फ़इन्नल्लाह युहिब्बुर रिफ़्क़ फ़िल अम्रि कुल्लिही इन्नर रिफ़्क़ ला यकूनु फ़ी शैइन इल्ला ज़ानहु वला युनज़अु मिन शैइन इल्ला शाना फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह अवलम तस्मा मा क़ालू क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़द क़ुल्तु व अलैकुम फ़युस्तजाबु ली फ़ीहिम वला युस्तजाबु लहुम फ़िया। ये बुखारी की रवायत है और उसका रकम है 5813। तर्जुमा है, ज़ुहरी की रवायत है। वो कहते हैं कि मुझे उर्वा ने बताया कि सैयदा आयशा ने एक मौके पर बयान किया कि यहूद के कुछ लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आए। वो लोग जो यहूद में मुसलमान नहीं हुए थे, ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ़ ज़रूरतों के तहत आते रहते थे। उनके साथ एक लंबे अरसे तक मुआहदात भी रहे मदीने में, और एक शहर में थे, और रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत एक तरह से कायम हो गई थी, तो मसाइल भी पेश आते रहते थे। बाज़ उनके ज़ाती मामलात में, बाज़ उनके कबायली मामलात में, इसी तरह ख़ुद इस्लाम और मुसलमानों के हवाले से भी बहुत से ऐसे मसाइल पेश होते थे कि वो आ जाते थे। सैयदा आयशा ने एक मौके पर बयान किया कि यहूद के कुछ लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आए और कहा अस्सलामु अलैकुम, यानी जैसे हमारे यहाँ रवायत है इसी तरह उनके यहाँ भी ये रवायत है कि जब आप दूसरों से मिलते हैं तो मुलाकात के मौके पर अस्सलामु अलैकुम कहा जाता है। मैं ये बयान कर चुका हूँ मीज़ान में कि ये एक सुन्नत है जो अम्बिया अलैहिमुस्सलाम ने जारी की है। इसकी तारीख़ कुरान से यही मालूम होती है कि सब पैगम्बरों के यहाँ यही तरीक़ा मुलाकात के मौके पर अल्लाह ताला की तरफ से बताया गया है कि इस तरह दूसरे के लिए दुआ देकर मुलाकात की इब्तिदा करो। दुनिया की सारी ज़ुबानों में इस तरह के असालीब होते हैं। आप मिलते वक्त कुछ अल्फाज कहते हैं, आप दूसरे का खैर मकदम करते हैं या अपने जज्बात का इजहार करते हैं। हम मुसलमानों के लिए ये सुन्नत कायम की गई है कि हम दूसरों को सलामती की दुआ देते हैं। अस्सलामु अलैकुम का मतलब है तुम पर सलामती हो। सैयदना इब्राहीम का जो वाक़या बयान हुआ है उसमें भी अल्लाह ताला ने बताया है कि फ़रिश्ते आए, उनसे मुलाकात की, उस मौके पर भी यही तरीक़ा इख्तियार किया गया। अम्बियाए बनी इसराइल के यहाँ भी यही रवायत थी। इस वक्त भी अगर आप यहूद से मिलें तो उनके यहाँ यही रवायत है। कुछ लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आए। अब उन्होंने आए और आकर कहना ये था कि अस्सलामु अलैकुम। तो ये जानते हैं आप कि हम भी जब इस तरह के अल्फाज बोलते हैं, और दुनिया की हर ज़ुबान में ये होता है कि उसमें कुछ तख़फ़ीफ़ हो जाती है, यानी बाज़ औक़ात अल्फाज मुख़्तसर हो जाते हैं, कोई एक हर्फ दब जाता है। ये अंग्रेज़ी में भी होता है, उर्दू में भी होता है। तो इस वजह से वहाँ पर भी ये चीज़ थी कि बाज़ औक़ात इख्तिसार के तौर पर एक जुमला बोल दिया जाता था, लेकिन उन्होंने बहुत वाज़ेह तरीके पर इसमें तहरीफ़ की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके सलाम करने की बजाय, यानी अस्सलामु अलैकुम कहने की बजाय मिलते जुलते अल्फाज में कहा अस्सलामु अलैकुम। अरबी ज़ुबान में इसका मतलब यानी क्या हो जाएगा, वो क्या था, तुम पर सलामती हो, अस्सलामु अलैकुम। ये उसके बिल्कुल उलट बरखिलाफ़ था कि तुम पर मौत आए। तो इस तरह गोया उन्होंने, इसको कुरान ने कहा है ना एक मौके के ऊपर सूरह बकरा में कि लय्यम बिअल्सिनतिहिम, ज़रा सा ज़ुबान को मरोड़ कर या कुछ थोड़ा सा लहजे को बिगाड़ कर वो इस तरह का मतलब पैदा कर लेते थे अपनी शरारत से। तो यहाँ भी उन्होंने यही किया कि रसूलुल्लाह से मिलने के लिए आए, और चूँकि दिल में बहुत बुग़्ज़ था, शदीद ख्वाहिश थी कि ये दावत ख़त्म हो जाए, अल्लाह के पैगंबर का मामला भी ख़त्म हो जाए,
تو بجائے آ کے السلام علیکم کہتے، دعا دیتے اور جو ایک مہذب انسان کا طریقہ ہوتا ہے وہ اختیار کرتے، انہوں نے آ کے یہ کہا کہ السلام علیکم، تم پر موت آئے۔ یہ کہتی ہے کہ میں ان کی بات سمجھ گئی، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی التفات نہیں فرمایا، لیکن سیدہ عائشہ ام المومنین کہتی ہیں کہ میں بات سمجھ گئی اور میں نے انہیں جواب دے دیا اور میں نے یہ کہا کہ تم پر موت آئے اور اللہ کی لعنت ہو۔ یعنی انہوں نے جو جواب دیا، ظاہر ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ آ کے بجائے اس کے کہ السلام علیکم کہتے، انہوں نے اللہ کے پیغمبر کے سامنے آ کر اس طرح کی بیہودہ بات کی ہے، تو اب یہ سمجھ گئی، تو انہوں نے جواب میں یہ کہتے ہیں نا علیکم السلام، تو وہ کہتی ہے کہ میں نے کہا کہ علیکم السلام واللعنہ، تم پر موت ہو۔ جو لفظ انہوں نے بولا تھا انہوں نے لوٹا دیا اور یہ جواب دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا، یعنی ان کو یہ کہتے ہوئے سنا، تو فرمایا عائشہ نرمی سے کام لو، یعنی ان کی طرف سے ایک زیادتی ہو گئی ہے لیکن نرمی سے کام لو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہر معاملے میں نرمی ہی کو پسند کرتا ہے۔ یاد رکھو، نرمی جس چیز میں بھی ہوتی ہے اس کو زینت بخشتی ہے اور جس سے نکال دی جائے اسے عیب لگا دیتی ہے۔ یہ بڑی غیر معمولی نصیحت ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ انسان جذبات میں آ کر بعض اوقات سخت بات کر دیتا ہے، یہ علمی مباحث میں بھی ہو جاتا ہے، انسان کمزور ہے، عام گفتگوؤں میں بھی ہو جاتا ہے، معاملات میں بھی ہو جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب بھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے بے شک دوسرے کی طرف سے زیادتی ہو گئی ہے، سختی سے جواب دے دیا، تو بس ہر چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ یعنی اس کے بعد سننے سنانے کے، کسی چیز پر غور کرنے کے مواقع ختم ہو جاتے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا کہ ہر حال میں نرمی سے کام لینا چاہیے، دوسرے کی طرف سے اس طرح کی بےہودگی اور زیادتی کے باوجود بھی۔ اور بہت عمدہ بات فرمائی، ایک یہ کہ اللہ ہر معاملے میں نرمی کو پسند کرتا ہے، اور دوسرے یہ کہ اللہ کی پسندیدگی مسلمان کا اصل ہدف ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ دنیا میں بھی اس کا نتیجہ بہت اچھا نکلتا ہے۔ یاد رکھو، نرمی جس چیز میں بھی ہوتی ہے اس کو زینت بخشتی ہے اور جس سے نکال دی جائے اسے عیب لگا دیتی ہے۔ یعنی دنیا کے جتنے معاملات ہیں ان میں اگر نرمی، رفق، شفقت کا طریقہ اختیار کیا جائے، اولاد ہو، بیوی ہو، شوہر ہو، بچے ہوں، والدین ہوں، اعزاء اقربا ہوں، دوست احباب ہوں، شاگرد ہوں، جہاں کہیں بھی، میں اپنی زندگی کا بھی یہ تجربہ بتا رہا ہوں کہ قابو نہیں رہا تو برا نتیجہ نکلا۔ اگر نرمی اور شفقت کے ساتھ کسی غلطی پر بھی متنبہ کیا جاتا ہے تو اس کے نتائج بہت اچھے نکلتے ہیں۔ تو فرمایا کہ نرمی جس چیز میں بھی ہوتی ہے اس کو زینت بخشتی ہے اور جس سے نکال دی جائے اسے عیب لگا دیتی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ نے سنا نہیں وہ کیا کہہ رہے تھے؟ ظاہر ہے کہ انہیں غصہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر کیا؟ میں نے بھی تو وعلیکم کہہ کر ان کی بات انہی پر لوٹا دی، یعنی تم نے تو سخت الفاظ بول دیے، میں نے بس ایک جملے پہ اکتفا کیا، وعلیکم۔ ظاہر ہے کہ اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کیا جا سکتا تھا۔ انہوں نے کہا السلام علیکم، آپ نے فرمایا وعلیکم، تم پر بھی ہو۔ تو وہ جس نیت سے کہہ رہے تھے وہ بھی ملحوظ رہی اور کوئی برائی یا سختی یا خشونت کا معاملہ بھی نہیں ہوا۔ اب میں نے بھی تو وعلیکم کہہ کر ان کی بات ان پر لوٹا دی ہے، اب میری بد دعا تو ان کے حق میں قبول ہو جائے گی، مگر ان کی بد دعا میرے حق میں قبول ہی نہیں ہوگی۔ تو اس طرح آپ نے تسلی دی کہ اگر کوئی برا کیا ہے تو اس میں بھی انہوں نے کیا اور اپنا برا کرایا بھی ہے، اس وجہ سے ہمیں مطمئن رہنا چاہیے، اللہ کے بھروسے پر نرمی اور شفقتی کے ساتھ سب معاملات کرنے چاہیے۔ یہ بہت عمدہ تعلیم ہے اور یہ تعلیم در حقیقت ہماری ذاتی، معاشرتی، سیاسی زندگی میں غیر معمولی تبدیلیاں لا سکتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔